अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, सबको मेरा सलाम। और अब ये भी खबर आई है कि जनाब ख्वाजा आसिफ साहब को भी एक नैब वाले ने नोटिस जारी कर दी है। अच्छा, मैं वैसे हैरान होता हूँ, ये नैब वाला जो है ना, नैब का जावेद इकबाल चेयरमैन साहब, ये देर नहीं लगाता। जिस दिन भी कोई पीटीआई की अंदर की खबर आए, जैसे ये फवाद चौधरी की कल खबर आई है, आज उन्होंने ख्वाजा आसिफ को नोटिस दे दिया ताकि जो टीवी की बहस है, जो तवज्जो है, उसको हटाया जाए। ठीक है। अब दोस्तों, इस वक्त मुस्लिम लीग नून का कोई एमएनए, कोई एमपीए नहीं बचा। अभी जो पिछले हफ्ते जो नोटिस जारी किए मोहसिन रांझा को किया है, जो टीवी पे आके बोलता है, क्यों बोलता है, इसलिए उसको किया है। मियाँ जवेद लतीफ़ को किया है कि जनाब तुम्हारा घर बड़ा हो गया है, ये कैसे हो गया है। और बरजीस ताहिर, वो एडवोकेट भी हैं हमारे, उनको किया है कि जनाब तुम अपनी पोजीशन आके बताओ कि बियॉन्ड मीन्स तुम कर रहे हो। और अब ख्वाजा आसिफ को भेजा है कि तुम्हारा जो घर है सियालकोट के कैंट हाउस में, कैंट हाउसिंग स्कीम में, उसकी वजाहत दो। तो उसके पास बड़े बड़े उसके पास ऑप्शन हैं और उसके पास बड़े इंफॉर्मेशन होती है कि वो नोटिस फ़ौरन ही भेजता है। अभी इमरान खान इतना बयान नहीं देता, या उनके बयान की स्याही खुश्क नहीं हो रही होती जो नून लीग वाले बयान दे रहे होते हैं। अगर पीटीआई के ख़िलाफ़ जो भी गरम बोलता है उसको नोटिस तैयार पड़ा होता है। अब सिर्फ एक नोटिस रह गया, ये कानूनी टीवी का, जो मुझे आना है। मैं हैरान हूँ कि ये इनके इंतकाम की आग कैसे ठंडी होगी यार। सारी फर्स्ट लेवल की क़यादत जेल में, फिर सेकंड लेवल को आपने दे दिया, फिर राना सनाउल्लाह को एक और नोटिस दे दिया कि तुम वजाहत करो कि तुम्हारे इतने प्लाजे हैं और ये है वो है। तो गवर्नमेंट में जो लोग बैठे हैं वो बिल्कुल ही ठीक है। ये फवाद चौधरी साहब का आया है, इसकी प्रॉपर्टी आपने देखी है? शेख रशीद का जो फार्म हाउस बना हुआ है, किसी ने वो देखा है? जो जो अंडरग्राउंड सारे सिस्टम है उसमें, उनको तो नोटिस नहीं आया कि तुम अपनी आमदनी से ज़्यादा असासे हैं आपके। ये मुखालफिन को यार है, जो ज़्यादा बोलता है उसको नोटिस आ जाता है। इतना वाजे जो है ना, वो कहते हैं ना, इंसाफ होता हुआ नज़र आए। ये जो जुल्म है ये होता हुआ नज़र आ रहा है। और ये चेयरमैन नैब साहब, देख लें, अल्लाह को जान आपने भी देनी है जनाब जावेद इकबाल साहब। आप सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रहे हैं, आप कम से कम थोड़ा इतना तो ख्याल करें कि आम लोगों को महसूस हो कि यार ये मैं इंसाफ कर रहा हूँ। आपने परवेज़ खटक का नोटिस बंद किया हुआ है, इमरान खान का नोटिस बंद किया हुआ है, मुराद सईद का नोटिस बंद किया हुआ है, महमूद खान वज़ीर आला केपीके का नोटिस बंद किया हुआ है। इनके सारे ऊपर केस हैं। बीआरटी का आपने नोटिस बंद किया हुआ है। कोई बता दें जो हुकूमत का किसी एक बंदे का भी चल रहा हो, और नून लीग का कोई बता दें एक भी बंदा बच गया हो जो टीवी पे आता हो, या जो इमरान खान के ख़िलाफ़ बात करता हो, या जो सियासी बात टीवी पे आके करता हो, बयान देता हो, और वो बच गया हो। तो इस तरह होता है कानून, इस तरह होता है। और आपको सुप्रीम कोर्ट आपको कह चुकी है कि नैब एक बेकार इदारा है, ये इंतकाम के लिए इस्तेमाल होता है। अभी काजी फ़ायज़ ईसा के केस में कहा है उमर अता बंदयाल ने कि हमें पता है कि नैब को किस तरह इंतकाम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके पीछे क्या रह गया है? अब जावेद इकबाल साहब, आपका भी कंट्रैक्ट है, आपका भी कंट्रैक्ट ख़त्म होने वाला है। तो इस तरह ये कोई जायज़ नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, बच्चे को पता है कि आप इंतकाम ले रहे हैं, आप कोई इंसाफ नहीं कर रहे। वो कुरान में आयत है कि किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस हद तक ना ले जाए कि आप जुल्म करने लग जाए, आप इंसाफ से हट जाएं। इंसाफ करें, आपको इंसाफ से तो कोई नहीं रोकता।
لیکن انتقام کی جو آگ ہے جو نیازی صاحب نے شروع کی ہے، یہ بدترین دور ہوگا جو ہمارے 72 سال کی تاریخ ہے نا پاکستان کی، اس میں بدترین دور ہوگا انتقام کا۔ آصف زرداری کا جب دور تھا تو میں نے اس وقت مجھے یاد ہے تقریر کی تھی، میں نے کہا جی ادھر اس وقت کوئی ضمیر کا قیدی نہیں ہے، یہ اس کو کریڈٹ جاتا ہے چاہے جتنے کرپشن کے الزام لگیں۔ زرداری کے دور میں، پیپلز پارٹی کے دور میں ضمیر کا قیدی کوئی نہیں ہوتا، اس وقت سارے ہی ضمیر کے قیدی ہیں۔ آپ جس کو مرضی نوٹس بھیج دیں کہ جی آپ آمدنی سے زیادہ اثاثے رکھتے ہیں، ذرائع رکھتے ہیں، وہ سب رکھتے ہیں۔ جاوید اقبال صاحب آپ نہیں رکھتے؟ یہ عمران خان 300 کنال کے گھر میں رہتا ہے، اس کا خرچہ ہے، اس کے تو جناب اتنا شیرو کا اتنا خرچہ ہے، اور اس کے جو ٹائیگر اس نے رکھے ہوئے ہیں گھر میں، اب 2 قسم کے ٹائیگر ہیں، ایک تو مارکیٹ میں آ گئے نا جو لاکھوں کی تعداد میں، تو دوسرے ٹائیگر اس نے گھر میں رکھے ہیں، تو اس سے پوچھیں کہ وہ خرچہ کہاں سے آتا ہے۔ ایک نوٹس بھیج دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، پوری قوم کو پتہ چل جائے گا۔ اس طرح انتقامی سیاست جو ہے نا ہمارے ملک میں، اور وہ آپ جیسا جو سپریم کورٹ کا جج رہا ہے، اس کے اوپر اب میں کیا کہوں آپ کو بتائیں۔ بہت افسوس کی بات ہے، یقین کرو اندھوں کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے۔ آج آپ نے خواجہ آصف کو نوٹس دے دی ہے، برجیز طاہر کو دے دی ہے، محسن راجہ کو دے دی ہے، میاں جاوید لطیف کو دے دی ہے، تو بچائیں پھر کون بچائے جو ٹی وی پہ آتا ہو جس کو نوٹس نہ گیا ہو، کون بچائے؟ تو صرف یہی بچے۔ آپ نے شہباز گل کو نوٹس دی ہے، ان کو بھی کبھی بلا لو، ان کی زیارت ہی کر لو، آ کے ہیلو ہائی چائے بھی ان کو پلا دو کبھی۔ تو اپنی یہ نظر ثانی کریں، سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لیا ہوا ہے۔ جب سپریم کورٹ میں یہ کیس اگر باقاعدہ چلا جائے نا، یہ تو نون لیگ والے کر نہیں رہے اپنی کوئی کارروائیاں آپ کے خلاف، اگر آپ کے خلاف ایک بھی کیس چلا جائے گا تو آپ کی بھی خیر نہیں ہے مسٹر جاوید اقبال صاحب، آپ کی بھی پھر خیر نہیں ہے۔ یہ انتقام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے کہ آپ نے صرف نون لیگ کو نشانے پہ لگایا ہوا ہے۔ یہ بات ٹھیک نہیں ہے، نظر ثانی کرو اور یہ نوٹس برابر کے بھیجو، ٹھیک ہے؟ باقی سپریم کورٹ، ہائی کورٹ بہت دفعہ آپ کو آبزرویشن دے چکی ہے کہ یہ نیب کے اتنے کمزور کیس ہوتے ہیں کہ ہمیں مجبوراً ضمانت دینی پڑتی ہے۔ آدھی یہ شاہد خاقان عباسی سے لے کے، ان کے نام میں نے ابھی نہیں لیے، سعد رفیق، سلمان رفیق، شاہد خاقان عباسی، رانا ثناء اللہ، مفتاح اسماعیل، کوئی بندہ نہیں بچا، کوئی بندہ نہیں بچا۔ اور یہ جو ہوا بازی کا ہے چودھری غلام سرور خان، اس کو آپ بلانا ہی بھول گئے کہ نوٹس ملا تھا، اس کو تو بلانا ہی بھول گئے۔ وہ تو مزے کی وزارتیں کر رہے ہیں عمران خان صاحب۔ آپ نے تو کہا تھا کہ 2 پاکستان نہیں 1 پاکستان ہوگا، یہاں تو آپ نے کتنے ہی پاکستان بنا دیے۔ ایک مراد سعید کا پاکستان ہے، ایک آپ کا پاکستان ہے، اور ایک یہ ہوا بازی والے کا پاکستان ہے، زلفی بخاری کا علیحدہ پاکستان ہے۔ آپ نے تو ادھر درجنوں پاکستان بنا دیے ہیں۔ بڑے افسوس کی بات ہے، آج جو نوٹس آپ نے جاری کیے ہیں مسلم لیگ نون والوں کو، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کے لوگوں کو بھی نوٹس بھیجو ان کو نوٹس، نہیں تو آپ کے خلاف کسی وقت بھی پٹیشن سپریم کورٹ میں جا سکتی ہے۔